अस्सलाम वालेकुम। मुझे कुछ क्यूरीज आई थी पिछले कुछ दिनों में कि ई बुक कैसे लिखी जाए और क्या तरीके हैं उसको लिखने के। एक क्यूरी मुझे हाल ही में आई थी, तो मैंने सोचा कि एक ब्लॉग लिखने से अच्छा है कि मैं एक वीडियो बना दूं अपने इस चैनल के लिए भी, और आप सब भी इससे फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। तो मैं एक बहुत ही क्विक ओवरव्यू दूंगा मैं आपको कि एक ई बुक होती क्या है और उसे लिखा कैसे जाता है। ये वीडियो मैं बिल्कुल ही इम्प्रॉम्प्टू बना रहा हूँ बगैर किसी तैयारी के, तो मैं अपने नोट्स को रेफ़र करूँगा। ई बुक जैसा कि हमें पता है इलेक्ट्रॉनिक वर्जन होता है किताब का, जो कि आप लिखते हैं और उसे PDF में कन्वर्ट करके या ई पब फाइल में कन्वर्ट करके आप उसे अपलोड कर देते हैं, चाहे अमेज़ॉन पे अपलोड करें या अपनी वेबसाइट पे अपलोड करें। और ई बुक जो है वो उसके उसके मुख्तलिफ़ स्टेजेस क्या हैं लिखने के। एक तो है सबसे पहला जो स्टेप है वो है कि यू हैव टू चूज़ अ टॉपिक। एक टॉपिक को सिलेक्ट करें, जो भी टॉपिक हो जिसमें आपको इंटरेस्ट हो लिखने का। ऑब्वियसली अगर आपको इंटरेस्ट नहीं होगा तो आपके पास जितनी रिसर्च हो आप उसको अच्छी तरह से लिख नहीं सकेंगे। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर आपने ये टॉपिक सेलेक्ट किया है पर्सनैलिटी डेवलपमेंट इन अमंग द यूथ, कि जो नौजवान नस्ल है, जो बच्चे हैं, उनको अपनी पर्सनैलिटी को किस तरह से डेवलप करना चाहिए। उसमें पब्लिक स्पीकिंग आ जाता है, उसमें प्रेजेंटेशन स्किल्स आ जाता है, उसमें बॉडी लैंग्वेज आता है, उसमें द वे यू ड्रेस, द वे यू वॉक, द वे यू टॉक, आई कांटेक्ट, हैंड मूवमेंट, जेस्चर्स, आपकी आवाज़, सब कुछ उसमें शामिल है। तो चलें एक एग्जांपल ले लेते हैं कि आपने इसके ऊपर एक बुक लिखनी है, एक ई बुक लिखनी है। तो आपने टॉपिक सेलेक्ट कर लिया। दूसरा स्टेप है कि आपने इस सिमिलर जॉनरा या इस सिमिलर थीम से रिलेटेड किताबें पढ़नी हैं। अब वो किताबें जो हैं वो फ़िज़िकल फॉर्म में भी हो सकती हैं, वो किताबें ई बुक फॉर्म में भी हो सकती हैं। मकसद ये है कि इस टॉपिक से रिलेटेड जो लिटरेचर छप चुका है उससे आपने एक तरह से रिसर्च करनी है कि उन ऑथर्स ने किन टॉपिक्स पे बात की है, उन ऑथर्स ने किन एस्पेक्ट्स को उजागर किया है। अब उसमें पाकिस्तानी ऑथर्स हों तो बहुत अच्छी बात है, अगर ऑथर्स नहीं हैं तो आप उनके आर्टिकल्स देख सकते हैं, मुख्तलिफ़ अखबारों में आए हैं, रिसर्च कर सकते हैं, इंटरनेशनल ऑथर्स के बारे में पढ़ सकते हैं। तो जब आप दूसरी किताबों को पढ़ेंगे अपने इस टॉपिक से रिलेटेड जो किताब हैं, तो उससे आपको दो फ़ायदे होंगे। नंबर एक, आपको रिसर्च मटेरियल मिलेगा जो कि आप अपनी ई बुक में इस्तेमाल कर सकते हैं, ऑब्वियसली विद प्रॉपर साइटेशन, विद प्रॉपर सोर्सिंग एंड रेफरेंसिंग। और दूसरा, जब आप ये किताबें पढ़ेंगे, इससे मुतालिक आर्टिकल्स पढ़ेंगे, तो आपके पास आपका कंटेंट जनरेट होगा। एक तो वो कंटेंट है जो आप ख़ुद से लिखेंगे, उसमें आपकी ओपिनियंस आ जाएंगे, उसमें आपके व्यू पॉइंट्स आ जाएंगे, उसमें आपका अपना एक्सपीरियंस उस टॉपिक से रिलेटेड आप उसमें डाल सकते हैं। लेकिन जब आप किताब पढ़ेंगे, बाकी किताबें पढ़ेंगे, तो उससे आपका रिसर्च बेस बढ़ेगा। फिर आ जाता है आपका बहुत ही अहम पार्ट, मेकिंग एन आउटलाइन। आपने टॉपिक सेलेक्ट किया, आपने रिसर्च की, आपने कंटेंट जमा किया, अब आप आउटलाइन बनाएंगे। आउटलाइन के दो हिस्से हैं, एक होती है चैप्टर आउटलाइन और एक होती है कंटेंट आउटलाइन। चैप्टर आउटलाइन ये होती है कि फ़र्ज़ करें आपने कहा कि मेरी ई बुक में 10 चैप्टर होंगे। अब हर चैप्टर में क्या होगा, एक चैप्टर में बॉडी लैंग्वेज के बारे में बात होगी, एक में आई कांटेक्ट के बारे में बात होगी, एक में आप इंटरव्यू स्किल्स के बारे में बात करेंगे, एक में आप वर्बल एंड नॉन वर्बल कम्युनिकेशन के बारे में बात कर सकते हैं। तो इस तरह से आप अपने जो कंटेंट है उसको आप मुख्तलिफ़ चैप्टर्स में डिवाइड कर देंगे कि मैंने इस चैप्टर में इस टॉपिक के बारे में बात करनी है। और दूसरी जो आउटलाइन होती है वो होती है कंटेंट आउटलाइन, कि आपने उस चैप्टर में किस तरह से डिवीज़न करनी है अपने कंटेंट की, कौन सी बात पहले बतानी है, कौन सी बात बाद में बतानी है, किसके एग्जाम्पल किस तरह से देने हैं। आपने हर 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 सब टॉपिक में क्या आपने एक सब हेडिंग लगानी है, या आपने उसके अंदर एक अलग पैराग्राफ ऐड करना है, या आपको मुख्तलिफ़ किताबें पढ़कर भी आइडिया हो जाएगा। फिर आती है, देखें अब थोड़ा सा रिव्यू कर लेते हैं। सबसे पहले आपने टॉपिक सेलेक्ट किया, फिर आपने उस टॉपिक या थीम से रिलेटेड किताबों को स्टडी किया जिससे आपकी रिसर्च बेस और कंटेंट बेस बढ़ता है। फिर आपने अपनी आउटलाइन बनाई और जिसमें चैप्टर आउटलाइन भी है और कंटेंट आउटलाइन भी है। फिर आपने उस किताब को लिखना शुरू किया, चैप्टर बाय चैप्टर, पैराग्राफ बाय पैराग्राफ आप लिखते गए। जो फर्स्ट ड्राफ्ट होता है उसमें तो आप सिर्फ लिखते हैं, फिर फर्स्ट ड्राफ्ट कंप्लीट हो गया, फिर आप उसको
ایڈٹ کرتے ہیں, ریویو کرتے ہیں, پروف ریڈ کرتے ہیں, جہاں پر کچھ کمی بیشی ہو گئی وہاں پر کانٹینٹ ایڈ کرتے ہیں, اسے ڈیلیٹ کرتے ہیں, اسے ری رائٹ کرتے ہیں. اس کے بعد آپ چونکہ ای بک ہے, اس میں پیجز کا کوئی مسئلہ نہیں ہے کیونکہ اس کو پرنٹ نہیں ہونا, تو آپ پیجز جتنے بھی رکھیں, 100 پیج رکھیں, 200 رکھیں, 500 رکھیں. لیکن میری ایڈوائس یہ ہوگی, جو لوگ نئی ای بک لکھ رہے ہیں یا جن کا ای بک لکھنے کا پہلا یہ ایکسپیرینس ہے, کہ نمبر آف پیجز کم رکھیں. مطلب میکسیمم 100 بہت ہوتا ہے, کیونکہ پھر آپ کو کانٹینٹ بھی استعمال کرنا ہے. لیکن 100 سے آگے جا سکتے ہیں, کوئی مسئلہ نہیں, کیونکہ ای بک ہے, اس میں آپ ویژولس بھی ڈالیں گے, جو کہ نیکسٹ پوائنٹ ہے. ہاؤ ٹو یوز ویژولس, جس میں آپ کا فونٹ اور فونٹ سائز سب سے اہم ہے. بولڈ ہیڈنگ, نیچے آپ کا جو باڈی ٹیکسٹ ہے اس کے فونٹ ہوگا. پھر آپ انفوگرافکس ضرور ڈالیے گا. آپ کا جو بھی ٹاپک ہے وہ ای بکس میں انفوگرافکس کی بہت اہمیت ہوتی ہے. انفوگرافکس آپ خود بنا لیں کینوا یا کریلو جیسی ویب سائٹ پر, یا اگر آپ اس کو پروفیشنلی ڈیزائن کرنا چاہتے ہیں تو پھر آپ اپنا کانٹینٹ دے کر اس کو پروفیشنلی ڈیزائن کر سکتے ہیں, کیونکہ اس سے ایک ویژول اپیل بڑھتی ہے. اور آپ اس میں کوٹس ڈال سکتے ہیں ان لوگوں کے جنہوں نے آپ کے ٹاپک یا تھیم کے متعلق کچھ کہا ہے, ود پراپر ریفرنسنگ آف کورس. جب آپ کا یہ سارا سلسلہ ہو جائے گا پورا, آپ پوری کتاب کو پروف ریڈ بھی کر لیں گے, ایڈٹ بھی کر لیں گے, اس کی ویژولز بھی صحیح کر لیں گے, اس کی فارمیٹنگ کر لیں گے, ٹیبل آف کانٹینٹس, پیج نمبر, جتنے بھی اس کے مختلف اسپیکٹس ہیں وہ آپ پورے کر لیں گے. پھر آپ اس کو کنورٹ کریں گے ان پی ڈی ایف, یا اس کو ای پب فارمیٹ میں کریں گے. اب اس میں یہاں پہ جو سب سے اہم بات ہے وہ ہے کہ آپ اس کو سیل کیسے کریں گے. 2 طریقے ہیں. نمبر 1 کہ آپ اسے امیزون پہ بیچیں, کہ امیزون پہ آپ اپنا اکاؤنٹ بنائیں, اپنا آتھر پروفائل بنائیں اور وہاں پر اپنی کتاب کو اپلوڈ کر دیں, جو کہ امیزون کا ایک اپنا آٹونامس سسٹم ہے, جو کنڈل کریٹ اسپیس کے تھرو بنتا ہے, جہاں پر آپ کنڈل میں بھی اور پیپر بیک میں بھی اپنی کتاب کو اپلوڈ کر سکتے ہیں. کنڈل جو ہے وہ امیزون کی ڈیوائس ہے, ٹیبلٹ ٹائپ, جس پہ آپ, جو کہ ایک ای بک ریڈر ہے, جس میں اپلوڈ کرتے ہیں کتاب کو. اور ورنہ پھر آپ اس کو ساتھ ہی ساتھ پرنٹ فارم میں بھی اپلوڈ کر سکتے ہیں, یہاں کی جو بھی اس کو خریدے گا تو اس کو ایک پرنٹ کاپی جو ہے وہ فراہم کی جائے گی. میرا اوپینین یہ ہے کہ آپ پہلے کنڈل کریٹ اسپیس میں کنڈل ورژن اپلوڈ کریں, اس کے بعد پھر آپ جو ہے وہ فزیکل بک اپلوڈ کریے, کیونکہ آپ جو ہے وہ اپنے آپ کو ایز این آتھر آپ ایک گلوبل آتھر کی طرح اپنے آپ کو دیکھیں. پاکستان میں تو آبویسلی کتابیں پڑھنے کا رجحان انفارچونیٹ اتنا نہیں ہے, لیکن پاکستان سے باہر امریکہ اور یورپ میں جو ہے وہ لوگ کنڈل ہی استعمال کرتے ہیں. تو اگر آپ ان کے پرسپیکٹیو سے لکھیں گے تو ہو سکتا ہے کنڈل کی سیل اتنی ہو جائے کہ پھر آپ اپنی فزیکل بک بھی پبلش کریں, لیکن وہ پروسیس ساتھ ہی ساتھ شروع کر دیے گا کہ دونوں کتابیں ایک ساتھ ہی پبلش ہو جائیں. اور دوسرا طریقہ یہ ہے کہ امیزون کے علاوہ آپ اپنی ویب سائٹ بنائیں, تھوڑا سا خرچہ ہوگا, یا آپ اپنا فیس بک پیج بنا لیں. لیکن ویب سائٹ بنائیں گے تو یہ ہے کہ ایک آتھر کے لیے ایک ویب سائٹ کا ہونا بہت ضروری ہے, جہاں پہ وہ اپنے ریڈر سے انٹریکٹ کرے گا. ویب سائٹ یا فیس بک پیج, دونوں میں سے آپ دونوں رکھیں, اور ان دونوں پہ آپ اپنی جو بک ہے اس کو پروموٹ کریں, اپنی پوسٹ بنائیں, انگیجنگ کانٹینٹ بنائیں, اور اس میں کال ٹو ایکشن کریں. آپ اپنی کتاب میں سے جو کہ آپ کے سینٹنسز ہیں اس کو آپ ہائی لائٹ کر کے ایک پوسٹ بنا سکتے ہیں, یا ملٹیپل پوسٹ بنا سکتے ہیں. آپ اپنی ویڈیوز ڈال سکتے ہیں. آپ اس کتاب کے لیے انڈورسمنٹ لے سکتے ہیں ان لوگوں سے جو کہ اہم شخصیات ہیں اس فیلڈ سے ریلیٹڈ, اور ان کی آپ 1 منٹ کی یا 30 سیکنڈ کی ویڈیو ڈال سکتے ہیں اس کتاب کے بارے میں. اوبیسلی آپ ان کو ایک فری کاپی دینی ہوگی تاکہ وہ اس کو پڑھ کے اس کو ریویو کریں, اور پھر آپ اپنی ای بک کو سیل کر سکتے ہیں. اور جو پیسے ہیں وہ آپ کیش آن ڈلیوری لے سکتے ہیں, یا آپ ریڈر سے کہہ سکتے ہیں کہ وہ آپ کو ایزی پیسہ یا کسی اور سسٹم کے تھرو یا آن لائن بینکنگ کے تھرو آپ کے اکاؤنٹ میں پہنچا دیں. تو یہ کچھ چیزیں تھیں جو میں چاہ رہا تھا آپ سے شیئر کروں کہ ای بک کیسے لکھتے ہیں. میں ایک ریکیپ کر دیتا ہوں, ورنہ یہ جو پوائنٹس ہیں یہ میں نے اس ڈسکرپشن میں بھی لکھے ہوئے ہیں ویڈیو کے. چوز اے ٹاپک, read similar books from that theme or topic that you've selected. Do your research, make an outline. اس میں 2 parts ہیں, create a chapter outline and create a content outline at how that chapter is going to proceed. Use visuals and designs, which includes font size, infographics, highlight sentences, key sentences, and highlight quotes from people from the same category or genre. Convert the book to PDF or EPUB
publish it on Amazon, on or your website or on your Facebook page. تو یہ ایک چھوٹی سی ویڈیو تھی، میں نے سوچا آپ سے شیئر کر لوں. امید ہے یہ آپ کو کسی حد تک بینیفیشل ہوگی. اگر آپ کو کوئی بھی اور سوال ہے رائٹنگ سے ریلیٹڈ، پبلشنگ سے ریلیٹڈ، تو پلیز مجھے کانٹیکٹ کر لیے گا. میں نے اپنی کانٹیکٹ ڈیٹیلز نیچے ڈسکرپشن میں شیئر کی ہوئی ہیں. اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.